दोस्तों आदाब, मैं साहिल माधोपुरी एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। आज एक ऐसी शख्सियत पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, जिसकी तारीफ करना या जिसके बारे में बात करना सूरज को दिया दिखाने की मानिंद है। लेकिन चूंकि मैं बचपन से खुद उनका बजाते खुद मद्दाह रहा हूँ, उनकी शायरी को सुनकर पढ़कर मैंने शेर कहने की जसारत की है। और हालांकि उनका एक निराला अंदाज, उनका एक अलबेला ढंग, उनका अपना ही एक ढब शेर कहने का मतलब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। मैं बात करूंगा आज संपूर्ण सिंह कालरा जी की, जिनको अदबी दुनिया में बड़े एहतराम और मोहब्बत के साथ गुलजार कहा जाता है। आज उनके तारुफ के लिए तो सब उन लोग उनसे मुतारिफ हैं, पूरी दुनिया उनकी शायरी और उनकी शख्सियत का लोहा मानती है। मैं उनकी तारुफ में तो क्या ही अर्ज करूं, लेकिन एक फॉर्मली तौर पर आपको बता देना चाहता हूं कि संपूर्ण सिंह कालरा उनका नाम है और गुलजार तखल्लुस है। उनका जन्म जो है वो झेलम ज़िला में एक छोटा सा गांव है दीना, वहाँ पर उनकी जाए पैदाइश है। और चूँकि बंटवारे इससे के बाद वो पाकिस्तान में है जगह, तो वो उसी वक्त पंजाब आ गए थे, अमृतसर। और वहाँ से उनका जब दिल नहीं लगा, उनका ज़ौक़ और उनका शौक़ उनको परेशान करने लगा, तो वो मुंबई की तरफ चले और मुंबई आए और मुंबई में आके अपने एक निराले अंदाज के साथ मुंबई पर छा गए। ये उनका छोटा सा तारुफ है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आपसे गुजार हूँ कि इसको लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा। बहुत शुक्रिया। मैं गुलजार साहब पर क्या गुफ्तगू कर सकता हूँ, लेकिन चूँकि मैं उनको बहुत बेहद पसंद करता हूँ और मैं जिस बारीक पहलू, जो नाजुक पहलू उनकी शायरी का मैंने महसूस किया है, मैं आप लोगों को शरीक करना चाहता हूँ। आप मेरे इस एहसास के साथ जुड़िएगा। मुझे नज़र आता है कि जब मैं गुलजार साहब की हिदायतकारी या फिल्म साजी देखता हूँ, तो उनके फिल्मों के जो उन्वान होते हैं बड़े अजीब व गरीब होते हैं। आप समझिए जैसे कि उन्होंने किनारा, मौसम, आंधी, नमकीन, माचिस, लिबास, परिचय और हुतुतु, इस तरह के टाइटल पर फिल्में बनाई जो उनको जुदा करती है, सबसे अलग खड़ा करती है, इस भीड़ से अलग करती है। ये उन्हीं का हिस्सा है। और जब वो शायरी में आते हैं, फिर वो जादूगर अपना कमाल दिखाते हैं किसी और ही अंदाज में। ये समझिएगा, जब एक ये निराला शायर, ये कलमकार, जिसने जब भी कोई काम किया किस अंदाज से किया, वो जब उस शायर को जब अपने महबूब की आंखों में आंसू की जगह धुआं नजर आता है, तो उसे गुलजार कहते हैं। उनके अपने तस्बीहात हैं, उनके अपने अंदाज हैं, वो क्या क्या महसूस करते हैं। महबूब की हंसी सुनकर फसल पकती नजर आए, उसे गुलजार कहते हैं। और अगर बिरहा की सीली रात जलती दिखाई दे, तो उसे गुलजार कहते हैं। अगर किसी कलमकार को नदिया की धारा ही किनारा नजर आए, तो वो गुलजार है। अगर आंखों से महबूब की खुशबू आने लगे, तो यह एहसास गुलजार साहब का है। अगर महबूब के लब गुलाब नहीं मोगरे की तरह नजर आए, तो गुलजार है। अगर महबूब से नाराजगी हो जाए, तो गुलजार साहब क्या मांगते हैं? 116 चांद की रातों, कांधे का तिल और छतरी में आगे आधे सूखे आधे भीगे। सूखा तो वहीं रह जाता है और वो गीलापन मांगते हैं।
یہ ہنر گلزار صاحب کا ہے۔ وہ البیلا شاعر جس کا خواب گھر کے آنگن میں چھوٹا سا جھولا، سوندھی سوندھی مٹی اور لیپا ہوا چولہا ہو، تو وہ گلزار ہے۔ وہ البیلا شاعر جس کو ایک رات اندھے کنویں کی مانند نظر آئے، وہ گلزار ہے۔ دن خالی برتن کی طرح نظر آئے، وہ گلزار ہے۔ اور گلزار صاحب عمر سے لمبی سڑکیں اگر نظر آئیں تو یہ حصہ گلزار صاحب کا ہے۔ اگر شامیں سرمئی دکھائی دینے لگے تو گلزار ہے۔ اگر محبوب کو تعویذ کی طرح باندھنے کی کوئی ضد کرے تو یہ گلزار ہے۔ جن کے سائے بھی سانس لیتے ہیں، ان کا احساس کرنے کا یہ انداز، یہ گلزار ہے۔ گلزار پر بہت کچھ کہا جا سکتا ہے۔ وہ اپنے محبوب کے سائے کو کھینچ کر، وہ اپنے محبوب کے آنچل کے سائے کو کھینچ کر اپنی پلکوں پر ڈال لیتے ہیں اور سورج کی دھوپ سے بچ جاتے ہیں۔ یہ اتنا نازک احساس اگر کوئی شاعر کر سکتا ہے تو اس کو گلزار کہتے ہیں۔ میں زیادہ گفتگو نہ کر کے، آج کل دور بہت تیزی کا ہے تو بہت طویل ویڈیو نہیں بنانا چاہتا، ورنہ ان کے احساسات اور جو بہت کچھ کہا جا سکتا ہے ان کی شاعری پر، میں ان کی چند لائنیں آپ تک پہنچا کر آپ سے اجازت چاہوں گا۔ ان کی ایک چھوٹی سی نظم ہے، ملاحظہ فرمائیں۔ یہ البیلا شاعر، یہ نرالا شاعر، یہ اب اس کا جو رنگ ہے، شاعر کا کیا رنگ ہے، ملاحظہ فرمائیں کہ ہونٹ سے لپٹی ہوئی زلف کو، ہونٹ سے لپٹی ہوئی زلف کو منت سے ہٹا کر، ہونٹ سے لپٹی ہوئی زلف کو منت سے ہٹا کر کان پر دھیمے سے رکھ دوں گا جو آواز کے دو ہونٹ، آواز کے دو ہونٹ میں جگاؤں گا تجھے نام سے سونا، اور تم دھیرے سے جب پلکیں اٹھاؤ گی، تم دھیرے سے جب پلکیں اٹھاؤ گی نا، اس دم دور ٹھہرے ہوئے پانی پہ سحر کھولے گی آنکھیں، سحر کھولے گی آنکھیں، صبح ہو جائے گی تب صبح زمیں پر۔ یہ ہے خود رنگ گلزار کا۔ اور چلتے چلتے انہوں لوگ کہتے ہیں کہ چھوڑ آئے ہم وہ گلیاں، چھوڑ آئے ہم وہ گلیاں جہاں تیرے پیروں کے کمل گرا کرتے تھے، ہنسے تو دو گالوں میں بھنور پھرا کرتے تھے، تیری کمر کے بل پہ ندی مڑا کرتی تھی، ہنسی تیری سن سن کر فصل پکا کرتی تھی، جہاں تیری ایڑی سے دھوپ اڑا کرتی تھی، سنا ہے اس چوکھٹ پر اب شام رہا کرتی ہے، سنا ہے اس چوکھٹ پر اب شام رہا کرتی ہے۔ بہت شکریہ۔ یہ آج کا اس ویڈیو کا سفر یہیں تک۔ دوستو پھر ملاقات کرتے ہیں بات شاعری کی میں کسی اور شاعر اور کسی اور شاعری کے ساتھ۔ اب اجازت چاہتا ہوں۔ آداب دوستو۔